अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बाज़ मर्द जब हमारी वीडियोस देखते हैं तो बड़े मज़े के कमेंट्स करते हैं। आप इतनी दिलचस्प बातें करते हैं, आप तो कभी कभी हमारी स्पोर्ट में भी बात कर जाते हैं। तो एक साहब ने इसी तरह की बात की और फिर कहा कि मुझे एक लड़की से मोहब्बत है। तो मैंने कहा मोहब्बत को छोड़े, पहले आपको मैं एक दिलचस्प बात बताता हूँ। तो हुआ ये कि एक लड़की और लड़की को ज़ाहिर है मोहब्बत हो गई, और ये मोहब्बत माँ बाप से पूछ के तो होती नहीं है, और उसमें फिर लड़के आउट ऑफ द वे जाके झूठ बोलते हैं, झूठी झूठी बातें करते हैं, उठाते हैं, पैम्पर करते हैं। तो उसने बहुत सारी बातें की। जब शादी हो गई, शादी का कुछ वक्त गुजर गया, तो एक दो लड़के ने बड़े लाड से कहा कि जमीला, मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, शादी से पहले तुम्हें मैंने इतनी बातें कहता होता था, तुम्हें उसमें से कौन सी बात याद है? तो जमीला ने मुंह नीचे करके दुपट्टे को थोड़ा ठीक किया और कहा, वो जो आप कहते थे ना कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ जमीला, मुझे कबूल कर ले, बस वो बात मुझे याद रहती है। तो इनफैक्ट ये जो मोहब्बत वाले हैं और लड़के ख़ास तौर पे, इन्हें बाद में पता नहीं चलता कि लड़कियां उनके बारे में क्या सोचती हैं। जो आज का सवाल, बल्कि आज के सवालात में से मैंने जो मौजू मुंतखब किया है वो ये कि मर्दों की वो कौन सी बातें हैं जो औरतों को जहर लगती हैं। वैसे तो औरत को हर बात ही जहर लगती है। शादी से पहले ये सब झूठ बोल रही होती हैं कि आप बहुत अच्छे लगते हैं, बाद में तो अल्लाह माफ़ करे आपका ज़रा सा पेट निकल आए, आपकी कोई बात उल्टी सीधी मुंह से निकल जाए, कुछ हो जाए, इन्होंने नंगी तलवार लेके जैसे घास नहीं काटते वैसे काटती हैं। ओके, मैं ज़रा लिहाज कर लेता हूँ। जो बातें ख़वातीन के दुखों से भरी ज़िंदगियाँ देखने के बाद मैंने नोट की और अपनी डायरियों के ढेर में से निकाली हैं, ये वहाँ ऐसे आंखें मूंदे सो रही थी। पहली बात यह है कि अगर मर्द 6 फुट का हो, 4 फुट का हो, 5 फुट का हो, बेवफा निकले तो औरत को वो जहर लगता है। वो चाहे मॉडल हो, चाहे हीरो हो, चाहे पॉलिटिशियन हो, जिस बंदे में वफा नहीं है उसमें कुछ भी नहीं है। और बेवफाई किसी तौर पे किसी भी औरत को नहीं भाती, ये पहली बात है। दूसरी बात, जो औरतें बहुत ज़्यादा माइंड करती हैं वो है तो सच्ची पर है कड़वी। जितने मर्द अपने बहन भाइयों के बच्चों का ज़्यादा ख्याल रखते हैं और अपने बच्चों को नीचे ले जाते हैं 2 नंबर शहरी के तौर पे, उन्हें कोई भी औरत, कोई भी माँ, वो कम पढ़ी लिखी हो, वो ज़्यादा पढ़ी लिखी हो, उसे लगता है कि मेरे मर्द में, उसकी मर्दानगी में, उसकी सोच में, इवन उसके तवाज़न में कहीं कमी रह गई है। जिसको ये समझ नहीं आती कि उसकी पहली प्रायोरिटी अपने बच्चे हैं, अब दूसरों के बच्चे नहीं हैं। उनकी ज़िम्मेदारी, उनकी अपनी बीवियां हैं, उनके अपने बाप हैं, उनके अपने कारोबार हैं। मोहब्बत जब शादियों के बाद ये हर लम्हे नहीं हो सकती। आपने तोहफ़ा तहफ़ देना है तो आप देते रहिए, पर मौके ब मौके, रोज़ नहीं दिया जा सकता, रोज़ उनके खर्चे नहीं उठाए जा सकते। वो ज़रूरत आपके अपने बच्चों की पहली है। बहुत से लोगों को उनके बच्चे पसंद नहीं करते, नफ़रत करते हैं, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने पूरी जवानी अपने बच्चों को रोल दिया होता है। हाय बहन के बच्चे, हाय भाई के बच्चे, उनको देख के उनकी आंखों में ऐसी चीते जैसी चमक और लपक आती है, अपने बच्चों को देख के ऐसे मरे हुए डड्डू जैसे हो जाते हैं कि ना उन्हें अपनी बेटी का, ना उनके मसाइल, ना उनकी फ़ीसें, ना उनकी ज़रूरतें, और बच्चे बिल्कुल बाप के होते हुए भी ऑर्फन, यतीम बच्चों जैसी उनकी ज़िंदगी होती है। तो ये जो दूसरी बात है, हमारी औरतें मिन हैसल मजमुई पसंद नहीं करती। तीसरी बात, वो लड़का जॉब करता हो, बिजनेस करता हो, लंबा हो, छोटा हो, नाटा हो, खूबसूरत हो, कम बोलता हो, ज़्यादा बोलता हो, जो लाई लग होगा वो किसी तौर पे किसी औरत को पसंद नहीं होता। लाई लग हम किसको कहते हैं? जिसकी अपनी राय कोई ना हो। सुबह जाए तो बीवी को गले मिल के, प्यार करके, चूम चाट के और खुश होके कि यू आर द बेस्ट इन द वर्ल्ड, और जब शाम को आए तो दोपहर को माँ ने फ़ोन किया
کہ تیری بیوی نے تو یہ کر دیا، یہ کر، تو آ کے پوچھے بنا اس پہ شاؤٹ کرے، وہ ساری محبت کو بھول جائے۔ جب اس کی ماں چاہے اس کو ایسے کر کے مروڑ دے، جب اس کی بہن چاہے اس کی رائے بدل دے، اور صرف رائے نہ بدل دے، یعنی یہ مرد جو لائی لگ ہوتے ہیں، بات بات پہ پہلے دھمکیاں دیتے ہیں تمہیں گھر چھوڑاؤں گا، بات بات پہ باپ کو یا ماں کو بلاتے ہیں۔ جو مرد اپنی بیوی کے ماں اور باپ اور بھائی کو بلاتا ہے نا کہ اس کو لے جائیں، اس جیسا بے غیرت آدمی دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اتنی ہمت ہے تو خود چھوڑاؤ نا، اب ان کو کیوں بلاتے ہو؟ یعنی تم نے ان سے کچھ چیز لی ادھاری، اٹ واز اے ٹیسٹ کیس، تم ان کو ٹیسٹ کر رہے تھے اور اب ٹیسٹ میں وہ پوری نہیں اتری، تم ان کو واپس کرنا چاہتے ہو، دیٹس دا ہیل۔ تو جو مرد اس طرح کی چیز کرتے ہیں وہ بھی کسی عورت کو پسند نہیں آتے۔ پانچویں بات، جو مرد خود خرچہ ٹھیک کرتے ہیں، بہنوں کو بھی دیتے ہیں، بھائیوں کو بھی دیتے ہیں، مگر اپنی بیویوں کی باری آئے تو ان کو موت پڑتی ہے، یعنی بیویوں کو پاکٹ منی نہیں دیں گے۔ خست ہوتی ہے کہ لفظ اردو میں، خسیس، کنجوس، بخیل، ماؤں کے سامنے نہیں دیں گے، گھر والوں کے سامنے نہیں دیں گے، ترسائیں گے، ایون ذاتی ضرورتوں کے لیے ترسائیں گے۔ پھر بچیاں اپنے ماں باپ سے کہتی ہیں، ایون گرمیوں سردیوں کے سوٹ ان کی مائیں ان کو لے کے دیتی ہیں، اور ان کو نہ حیا آتا ہے نہ ان کو خیال آتا ہے، ایون پاکٹ منی دینے کا اپنی بہنوں کو لے کے دیں گے، اپنی بیویوں کو نہیں دیں گے۔ اور اگلی بات جو ہے کہ وہ مرد یا لڑکے جو بات بات پہ جب لڑائی ہو جاتی ہے گھر میں، کمرے میں، آپ اکیلے رہتے ہوں، پیرنٹس کے ساتھ ہوں، جو اپنی بیویوں کو مناتے نہیں ہیں، ان کو بھی بہت ناپسند کیا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول کا حکم یہ ہے کہ جب تمہاری باہم لڑائی ہو جائے، ناراضگی ہو جائے، تو 3 دن تک تم ایک دوسرے سے چپ رہ سکتے ہو، تیسرا دن مکمل نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے جو اہل ایمان ہوگا، جس کے دل میں ایمان ہے، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، وہ یہ گستاخی نہیں کرے گا کہ اپنی مرضی کرے۔ بعض مرد 3 مہینے تک بیویوں سے بات نہیں کرتے، اس جیسی بےہودگی، یعنی یہ آپ سمجھیں شریعت کی خلاف چل رہے ہوتے ہیں۔ اور آخری بات، جس مرد میں، دیکھیں اللہ نے اور اس کے رسول نے کہا جس کا اخلاق سب سے اچھا، وہ جنت میں بھی سب سے پہلے جائے گا۔ اللہ کو، رسول کو سب سے زیادہ وہ مرد یا عورت پسند ہیں جن کا اخلاق سب سے اچھا ہوتا ہے۔ تو جو مرد بد زبان ہوگا، بد لحاظ ہوگا، بد تینت ہوگا، بد تہذیب ہوگا، اس کو کوئی عورت بھی پسند نہیں کرتی، وہ گونگی ہو، وہ کم پڑھی لکھی ہو، وہ زیادہ پڑھی لکھی ہو۔ سو ان 7 باتوں کو مرد اگر ذہن میں رکھیں تو بلیو می، آپ ناپسندیدگی کی چوٹی پہ نہیں جائیں گے، اس سے ذرا پہلے رک جائیں گے۔ خاطر حضرات، اس سے پہلے کہ آپ سے اجازت لی جائے، ہمارے پاس پاکستان ہربل کا یہ بڑا خوبصورت سا گفٹ پیک موجود ہے۔ اٹس اے PCOT، اور یہ ان بچیوں کے لیے ہے جن کا ہارمونس ڈسٹرب ہوتے ہیں، جن کے ڈیز ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اٹس ویری افیکٹو، ڈاکٹر نوشین کا بنایا ہوا ہے، اور اٹس ویری پاپولر۔ اس کا فیڈ بیک بہت اچھا آتا ہے، یعنی جن بچیوں نے، جن کے ڈیز نارمل نہیں ہوتے، اس کو وہ استعمال کرتی ہیں۔ ایک بات اور یاد رکھیے گا، اصول کے طور پہ بیماری جب بھی آئے گی ہاتھی کے طور پہ آئے گی، جب جائے گی چونٹی کے رفتار سے واپس جاتی ہے۔ سو 2-3 ماہ لگتے ہیں۔ کوئی چیز، کوئی میڈیسن ایسی نہیں ہوتی، کوئی فوڈ جو سپلیمنٹ ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ جسے کھاتے ہی بیماری اڑن چھو ہو جائے۔ سو اس کو بھی اس کے 2 پیک ہوتے ہیں، اور بڑا بھی ہے چھوٹا بھی ہے، اس کو منگوائیے۔ مزے، یہ قہوہ ہے، اٹس ویری ٹیسٹی، اور وزن بھی کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ 0300-041-9942 پہ پاکستان ہربل سے رابطہ کیجیے۔ دے آر ویری گڈ پیپل، ویری کوئک، ویری ایفیشینٹ، آپ کو فوراً رسپونڈ کریں گے۔ اور اس کو میرا خیال آج کل ان کی کوئی آفر بھی چل رہی ہے جس میں کوئی جو ڈلیوری چارجز شاید کوئی کم کیے ہوئے ہیں۔ ویسے تو ظاہر ہے ان کی مرضی ہے، لیکن بعض دفعہ دل موم ہوتا ہے تو بندہ رعایت کر دیتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔